अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आपको अपने यूट्यूब चैनल तिब्बी जवाहिर में खुश आमदीद कहता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, हमेशा की तरह एक नया नुस्खा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। नाजरीन, ये नुस्खा आयुर्वेदिक का बेहतरीन नुस्खा है। तकरीबन हर दवाखाने में, वैदिक दवाखाने जो हैं, उनमें ये मरकब तैयार रहता है। इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। तो नाजरीन, पहले आप ऐसा करें कि नुस्खा जो है ये नोट कर लें। चीज़ें आपके सामने रखी हुई हैं। मशहूर नुस्खा है ये वैदिक का। नाजरीन, इसमें सबसे जो पहली हमें चीज़ चाहिए वो है दालचीनी। ये हमारे बावर्ची खानों में भी मौजूद रहती है। दालचीनी मसाले में इस्तेमाल होती है, गरम मसाले में। ये हमें चाहिए एक हिस्सा, यानी कि 1 तोला आप दालचीनी ले लें। और उसके बाद हमें चाहिए होगी छोटी इलायची। ये भी हमारे बावर्ची खाने में, रसोई खाने में और किचन में, हर किचन में मौजूद रहती है। ये छोटी इलायची, ये हमें चाहिए 2 हिस्सा, यानी 2 तोला। 1 तोला दालचीनी, 2 तोला इलायची। और इसके बाद नंबर आता है फिलफिल दराज, जिसे पेपरी भी कहते हैं। ये पंसारी के यहाँ मिल जाएगी, पेपरी के नाम से, फिलफिल दराज के नाम से। ये हमें चाहिए 4 तोला। उसके बाद हमें चाहिए होगा तबाशीर। ये तबाशीर है नाजरीन। ये बांस का गोंद होता है तबाशीर। हुक्मा हजरात तो अच्छी तरह पहचानते हैं। तबाशीर नाजरीन, ये अच्छे वाला लेना है। अच्छी पंसार के पास जाकर उसे कहें कि अच्छे वाला जो तबाशीर है वो हमें चाहिए। ये नाजरीन, तबाशीर हमें चाहिए होगा 8 तोला। 8 तोला तबाशीर और 16 तोले, ये संग मिस्री कहते हैं इसको। ये मिस्री है, ये 16 तोले चाहिए। दोबारा नोट कर लें नुस्खा। ये 5 अज्जा हैं टोटल। 1 तोला दालचीनी, 2 तोला इलायची, 4 तोला फिलफिल दराज पेपरी और 8 तोला जो है ये तबाशीर। ये बांस का गोंद होता है नाजरीन, इंडिया से आता है ये। और ये है संग मिस्री, ये 16 तोले। 1 तोला दालचीनी, 2 तोला इलायची, 4 तोला फिलफिल दराज और 8 तोला है ये तबाशीर और 16 तोले मिस्री। इसको अच्छी तरह बारीक पीस कर सफ़ू बना लें। सफ़ू बनाकर आप महफूज रखें। एक बेहतरीन दवा आपके पास मौजूद है। इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। ज़्यादातर दमा, बलगमी, खांसी, सिल व दिक, पसली दर्द और हाथ पाँव की जलन में बहुत ही मुफीद है। इस नुस्खे का वज़न अजीब तौर पर हर एक से दूसरी दवा दुगनी होती चली गई। और इस दवा के नाम के अंदर नाज़रीन, इसको सफ़ूफ तबाशीर का नाम है तिब्बी किताबों में, और आयुर्वेदिक किताबों में इसका नाम सत्तू पिलादी चूरन है। नाज़रीन, अक्सर वेद और हुक्मा हजरात इस चूरन को घी और शहद में मिलाकर इसकी चटनी बना लेते हैं और दिन में 2-3 बार चटाते हैं। दिक में अमूमन बसंत मालती रस के हमरा मिला कर दिया जाता है। कविराज जगन्नाथ जी आयुर्वेदिक फार्माकोपिया में लिखते हैं कि तप दिक के मरीज़ को इससे ख़ास कर फ़ायदा होता है, क्योंकि इससे न सिर्फ खांसी में अफाका होता है, खांसी में कमी आती है,
بلکہ اس سے کمی اشتہا کی شکایت بھی رفع ہو جاتی ہے، یعنی بھوک کم لگنا جو شکایت ہوتی ہے، بھوک نہیں لگتی، وہ بھی رفع ہو جاتی ہے۔ وید جی ستو پلادی چورن یعنی صفوف تباشیر بمقدار 1 ماشا، بادام روغن 6 ماشا اور شہد 3 ماشا میں ملا کر چٹانے کی سفارش کرتے ہیں، اور لکھتے ہیں کہ کم مقدار میں اچھا فائدہ کرتا ہے، لیکن زیادہ مقدار میں کھلانے سے موافق نہیں آتا کیونکہ یہ خشکی بڑھاتا ہے۔ ناظرین، اگر اس نسخے میں ست گلو خانہ ساز بڑھا لیا جائے تو زیادہ مفید ہوتا ہے، لیکن یہ نسخہ بھی بہت ہی فائدہ مند ہے جو ہم یہ بناتے ہیں اپنے دواخانے میں۔ تو ناظرین، یہ نسخہ بہترین نسخہ ہے، ہم اپنے دواخانے پہ تیار رکھتے ہیں، تقریباً ہر دواخانے پہ تیار رکھا ہونا چاہیے، اور اس کے زیادہ جو فوائد ہیں وہ ناظرین ابھی جو موسمی بخار ہے، بخار میں بھی بہترین کام کرتا ہے۔ بخار میں جہاں میڈیکل والی جو دوائی ہے، ایلوپیتھی والی وہ دوائی ہے، وہ معدے کو خراب کرتی ہے، لیکن یہ معدے کی بھی اصلاح کرتی ہے اور خاص بخار کو بھی فائدہ دیتی ہے۔ ناظرین، اس کی مقدار خوراک جو ہے وہ 1.5 ماشا ہمرا شربت نیلوفر 1.5 ماشا، لیکن ہم 1.5 ماشا سے تقریباً 3 ماشا تک بھی اس کی خوراک جو ہے وہ استعمال کراتے ہیں۔ بخار میں بہت ہی مفید چیز ہے ناظرین، یہ بخار میں آپ اس کو 2 گھنٹے کے وقفے سے آپ دے سکتے ہیں، اور جب تک یہ بخار اتر نہ جائے۔ موسمی بخار میں بہت ہی بہترین چیز ہے۔ اس کے علاوہ بلغمی، کھانسی اور دمہ اس کے لیے بھی بہترین ہے، اور ہاضمے دار ہے بالکل۔ اگر کسی کا ہاضمہ صحیح نہیں ہے تو یہ استعمال کرے گا تو اس کے استعمال سے ہاضمہ بھی صحیح ہو جائے گا۔ ناظرین، صفوف تباشیر میں آپ اس سے تگنا، یعنی اگر یہ صفوف 50 گرام ہے تو 150 گرام اس میں شہد ملا کر معجون بنا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ویسے ہی صفوف استعمال کریں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، وہ پانی کے ساتھ آپ کو یہ 3 ماشے کی مقدار 1.5 ماشا سے 3 ماشا تک آپ استعمال کریں، وہ پانی کے ساتھ استعمال کرنی ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل طبی جواہرات کو سبسکرائب ضرور کریں۔ طبی جواہر کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ اللہ حافظ۔